अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कभी कभी बाज़ लोगों को अपनी मौत का अंदाज़ा पहले से हो जाता है। इंडिया की तीसरी वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी के साथ भी ऐसा ही हुआ। भुवनेश्वर में तकरीर करने के बाद उन्हें खबर मिली कि दिल्ली में उनके पोते और पोती की कार को हादसा हो गया, तो वो अपना सफ़र दरमियान में ही छोड़कर दिल्ली वापस लौट आईं। अगले दिन 31 अक्टूबर 1984 को मशहूर अदाकार पीटर उनका इंटरव्यू लेने वाले थे। ठीक 9:12 पर इंदिरा गांधी ने अपनी रिहाइशगाह और दफ्तर के दरमियान के गेट को पार किया। गेट पर तैनात सब इंस्पेक्टर बेअंत सिंह को देखकर इंदिरा गांधी मुस्कुराईं, लेकिन बेअंत सिंह ने अपना रिवाल्वर निकाल कर उन पर फायरिंग शुरू कर दी। जैसे ही वो ज़मीन पर गिरी, गेट के दूसरी तरफ तैनात सतवंत सिंह ने भी अपनी स्ट्रेन गन का पूरा मैगजीन उन पर खाली कर दिया। उन दोनों ने गोल्डन टेम्पल पर इंडियन फौज के हमले का बदला ले लिया था। 5 माह पहले 31 मई 1984 की शाम मेरठ में इन्फेंट्री डिवीजन के कमांडर मेजर जनरल कुलदीप बरार अपनी बीवी के साथ दिल्ली जाने की तैयारी कर रहे थे। उसके अगले दिन उन्हें मनीला के लिए रवाना होना था, जहां पर वो छुट्टियां मनाने जा रहे थे। अब आप ऑपरेशन ब्लू स्टार की कहानी मेजर जनरल बरार की ज़बानी सुनिए। बरार ने बताया कि शाम को मेरे पास फ़ोन आया कि मीटिंग के लिए अगले दिन सुबह मुझे चंडीगढ़ पहुंचना है। मैं मेरठ से दिल्ली बाई रोड गया, वहां से जहाज़ पकड़कर चंडीगढ़ और बराह रास्त मगरबी कमान के हेडक्वार्टर पहुंचा। वहां मुझे खबर मिली कि मुझे ऑपरेशन ब्लू स्टार कमांड करना है और जल्द से जल्द अमृतसर पहुंचना है, क्योंकि हालात बहुत ख़राब हो गए हैं। गोल्डन टेम्पल पर भिंडरावाला ने मुकम्मल कब्ज़ा कर लिया है और पंजाब में कोई कानून और निज़ाम नहीं रहा। मुझसे कहा गया कि इसे जल्द से जल्द ठीक करना है, वरना पंजाब हमारे हाथ से निकल जाएगा। मेरी छुट्टी मनसूख हो गई और मैं फौरी तौर पर हवाई जहाज़ से अमृतसर पहुंचा। सीनियर सहाफ़ी सतेश जैकब को भी कई बार भिंडरावाला से मुलाकात का मौका मिला। जैकब कहते हैं कि मैं जब भी वहां जाता था, भिंडरावाला के मुहाफ़िज़ दूर से कहते थे, ओ जी बीबी जी आ गए। कभी उन्होंने BBC नहीं कहा। जैकब ने बताया कि भिंडरावाला से एक बार मेरी अकेले में तवील मुलाकात हुई। हम दोनों गोल्डन टेम्पल की छत पर बैठे हुए थे, जहां कोई नहीं जाता था। वहां बंदर ही बंदर घूम रहे थे। मैंने बातों ही बातों में उनसे पूछा कि जो कुछ आप कर रहे हैं, लगता है कि आपके खिलाफ कुछ एक्शन होगा। तो उन्होंने कहा, क्या खाक एक्शन होगा? उन्होंने मुझे छत से इशारा करके दिखाया कि सामने खेत हैं, 7-8 किलोमीटर के बाद पाकिस्तान की हद है। हम पीछे से निकलकर सरहद पार चले जाएंगे और वहां से छापा मार जंग करेंगे। मुझे हैरत थी कि ये शख्स मुझे ये सब कुछ बता रहा है और मुझ पर यकीन कर रहा है। उसने मुझसे ये भी नहीं कहा कि तुम इसे छापोगे या नहीं। 4 जून 1984 को भिंडरावाला के लोगों की पोजीशन का जायज़ा लेने के लिए एक अफसर को सादा कपड़ों में गोल्डन टेम्पल के अंदर भेजा गया। 5 जून की सुबह जनरल बरार ने ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाले फौजियों को ब्रीफ किया। जनरल बरार ने बताया, 5 की सुबह 4:30 बजे मैं हर बटालियन के पास गया और उनके जवानों से करीबन आधे घंटे बात की। मैंने उनसे कहा कि गोल्डन टेम्पल के अंदर जाते हुए हमें ये नहीं सोचना कि हम किसी मुक़द्दस मकाम को बर्बाद करने जा रहे हैं, बल्कि हमें यह सोचना चाहिए कि हम उसकी सफाई करने जा रहे हैं। इस ऑपरेशन में हलाकतें जितनी कम हों इतना अच्छा है। वो कहते हैं, मैंने उनसे ये भी कहा कि अगर तुम में से कोई अंदर नहीं जाना चाहता तो कोई बात नहीं, मैं आपके कमांडिंग अफसर से कहूँगा कि अंदर जाने की ज़रूरत नहीं और आपके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। मैं 3 बटालियन में गया, कोई नहीं खड़ा हुआ। 4थी बटालियन में एक सिख अफसर खड़ा हो गया। मैंने कहा, कोई बात नहीं, अगर आपके जज्बात मजरूह होते हैं तो अंदर जाने की ज़रूरत नहीं। उसने कहा, आप मुझे गलत समझ रहे हैं, मैं अंदर जाना चाहता हूँ और सबसे आगे जाना चाहता हूँ, ताकि मैं अकाल तख्त में सबसे पहले पहुंचकर भिंडरावाले को पकड़ सकूं। पैराशूट रेजिमेंट ऑपरेशन की क़यादत करने वाले जनरल सुंदर जी, जनरल दियाल और जनरल बरार की हिकमत अमली ये थी कि इस पूरी मुहिम को रात के अंधेरे में अंजाम दिया जाए। 10 बजे के इर्द गिर्द सामने से हल्ला बोला गया। काली वर्दियां पहने पहली बटालियन और पैराशूट रेजिमेंट के कमांडोज को हिदायत की गई कि वो जितनी जल्दी मुमकिन हो अकाल तख्त की तरफ कदम बढ़ाएं। लेकिन जैसे ही कमांडोज आगे बढ़े, उन पर दोनों तरफ से खुदकार हथियारों से शदीद फायरिंग की गई। चंद ही कमांडोज इस जवाबी हमले में बच पाए।
ان کی مدد کرنے کے لیے آگے بڑھنے والے لیفٹیننٹ کرنل اسرار رحیم خان کی قیادت میں 10ویں بٹالین کے گارڈز نے سیڑھیوں کے دونوں طرف مشین گنوں کے ٹھکانوں کو غیر فعال کر دیا، لیکن ان کے اوپر تالاب کی دوسری طرف سے شدید فائرنگ ہونے لگی۔ فوج کو جس مخالفت کا سامنا کرنا پڑا اس کا انہوں نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ جنرل برار نے بتایا کہ پہلے 45 منٹ میں پتہ چل گیا تھا کہ ان کی پلاننگ، ان کے ہتھیار اور ان کی قلعہ بندی اتنی مضبوط ہے کہ اس سے نمٹنا آسان نہیں ہوگا۔ صرف شمالی اور مغربی کنارے ہی سے فوجیوں پر فائرنگ نہیں ہو رہی تھی، بلکہ علیحدگی پسند زمین کے نیچے مین ہول سے نکل کر مشین گن سے فائر کرنے کے بعد اندر غائب ہو رہے تھے۔ ہماری کوشش تھی کہ ہم اپنے جوانوں کو اکال تخت کے نزدیک سے نزدیک پہنچا سکیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں تھا کہ ان کے پاس راکٹ لانچر ہیں۔ انہوں نے راکٹ لانچر فائر کر کے APC کو اڑا دیا۔ جس طرح سے چاروں طرف فائرنگ جاری تھی، جنرل برار کو مجبور ہو کر ٹینک منگوانا پڑے۔ جنرل برار نے بتایا کہ ٹینکوں کا استعمال ہماری منصوبہ بندی میں بالکل نہیں تھا۔ ٹینکوں کو تب بلایا گیا جب ہم نے دیکھا کہ ہم اکال تخت کے نزدیک بھی نہیں پہنچ رہے۔ ہمیں ڈر تھا کہ صبح ہوتے ہی ہزاروں لوگ آ جائیں گے اور چاروں طرف سے فوج کو گھیر لیں گے۔ ٹینکوں کا استعمال ہم اس لیے کرنا چاہتے تھے کہ ان کے بلب بہت طاقتور ہوتے ہیں۔ ہم ان کے ذریعے ان کی آنکھوں کو چندھانا چاہتے تھے تاکہ وہ کچھ لمحوں کے لیے کچھ نہ دیکھ پائیں اور ہم اس کا فائدہ اٹھا کر حملہ کر دیں۔ وہ کہتے ہیں لیکن یہ بلب زیادہ سے زیادہ 20، 30 یا 40 سیکنڈ تک آن رہتے ہیں اور پھر فیوز ہو جاتے ہیں۔ بلب فیوز ہونے کے بعد ہم ٹینک کو واپس لے گئے، پھر دوسرا ٹینک لائے، لیکن جب کچھ بھی کامیاب نہیں ہو پایا اور صبح ہونے لگی اور اکال تخت میں موجود لوگوں نے ہار نہیں مانی، تو حکم دیا گیا کہ ٹینک سے اکال تخت کے اوپر والے حصے پر فائر کیا جائے تاکہ اوپر سے گرنے والے پتھروں سے لوگ ڈر جائیں اور باہر نکل آئیں۔ اس کے بعد تو اکال تخت کو کسی اور فوجی ہدف کی طرح ہی سمجھا گیا۔ تقریباً 30-40 لوگوں نے باہر نکلنے کے لیے دوڑ لگائی۔ ہمیں لگا کہ ایسی کچھ بات ہو گئی ہے اور پھر فائرنگ بند ہو گئی۔ پھر ہم نے اپنے جوانوں سے کہا کہ اندر جا کر تلاشی لو۔ تب جا کر ان کی موت کا پتہ چلا، لیکن اگلے دن کہانیاں شروع ہو گئیں کہ وہ رات کو بچ کر پاکستان پہنچ گئے اور پاکستانی ٹی وی اعلان کر رہا ہے کہ بھنڈرا والے ان کے پاس ہیں اور 30 جون کو وہ انہیں ٹی وی پر دکھائیں گے۔ وہ کہتے ہیں میرے پاس وزیر اطلاعات HKL بھگت اور سیکرٹری خارجہ کا فون آیا کہ آپ کا کہنا ہے کہ بھنڈرا والے کی موت ہو چکی ہے، جبکہ پاکستان کہہ رہا ہے کہ وہ زندہ ہیں۔ میں نے کہا کہ ان کی شناخت ہو گئی ہے اور ان کی لاش ان کے خاندان کو دے دی گئی ہے اور ان کے پیروکاروں نے ان کے پیر چھوئے ہیں۔ ان کی موت ہو چکی ہے، اب پاکستان جو چاہے وہ بولتا رہے۔ اس پورے آپریشن میں انڈین فوج کے 83 فوجی ہلاک اور 248 زخمی ہوئے۔ اس کے علاوہ 492 دیگر لوگوں کی موت کی تصدیق ہوئی اور 1592 افراد کو حراست میں لیا گیا۔ اس واقعہ سے انڈیا کیا پوری دنیا میں سکھ برادری کے جذبات مجروح ہوئے۔ یہ انڈین فوج کی فوجی جیت ضرور تھی، لیکن اسے بہت بڑی سیاسی شکست سمجھا گیا۔ اس کی ٹائمنگ، حکمت عملی اور عمل پر کئی سوال اٹھائے گئے اور بالآخر اندرا گاندھی کو اپنی جان دے کر اس کی قیمت چکانی پڑی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔